अमीरुल मोमिनीन मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम के जिन्हें ना सिर्फ मुसलमान बल्कि गैर मुस्लिम भी मानते हैं, यहाँ तक के साइंसदान भी हज़रत इमाम अली अलैहिस्सलाम के इल्म से मुस्तफ़ीद होते रहे हैं। मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम मस्जिद कूफा में तशरीफ़ फरमा थे कि एक शख्स इमाम अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर होकर सूरज की तरफ इशारा करते हुए कहने लगा, मौला सूरज और ज़मीन के दरमियान फासला कितना है? वलीउल्लाह अमीरुल मोमिनीन मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अगर एक अरब का घोड़ा यहाँ से दौड़ना शुरू करे और 500 साल तक दौड़ता रहे तो वो सूरज तक पहुँच जाएगा। उस आदमी ने ये जवाब सुना तो मुतमईन होकर वहां से चला गया। लेकिन हम अब यहां से ये जानेंगे कि मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम के इस फरमान के पीछे साइंटिफिक रीजन क्या है। मौला ने फरमाया कि एक अरब का घोड़ा 500 साल तक दौड़े तो वो सूरज तक पहुंच जाएगा। अरबी घोड़े की एवरेज स्पीड 22 माइल्स पर हावर होती है। अगर ये घोड़ा 24 घंटों तक दौड़ता रहे तो 22 को 24 से मल्टीप्लाई करने पर जवाब आएगा 520, यानी घोड़ा 22 माइल्स की स्पीड से 24 आवर्स में 520 माइल्स फासला तय करेगा 24 घंटों में। अब अगर हम एक महीने का फासला गिने तो हमें 520 माइल्स को 29.5 से मल्टीप्लाई करना होगा। हम ये गिनती इस्लामिक कैलेंडर के हिसाब से कर रहे हैं तो हम 6 महीने 29 दिन और 6 महीने 30 दिन को अस्यूम करके 520 को 29.5 से मल्टीप्लाई करेंगे तो जवाब 15,500 आता है। इतने किलोमीटर्स का फासला घोड़ा 30 दिनों में तय करेगा। एक साल में 12 महीने होते हैं तो उस हिसाब से 12 को 15,500 से मल्टीप्लाई करेंगे तो जवाब आएगा 1,86,000, यानी इतना डिस्टेंस घोड़ा एक साल में तय करेगा। और अगर 500 साल का डिस्टेंस गिने तो हमें 1,86,000 को 500 से मल्टीप्लाई करना होगा तो जवाब आएगा 9 करोड़ 34 लाख माइल्स। यानी अगर अरबी घोड़ा 500 साल तक दौड़े तो वो 9 करोड़ 34 लाख माइल्स का सफर तय करेगा। अब अगर हम जमीन और सूरज के दरमियान का डिस्टेंस देखें तो साइंस के मुताबिक जमीन और सूरज का दरमियानी फासला कभी भी बराबर नहीं रहता, क्योंकि जमीन सूरज के गिर्द चक्कर ओवल शेप में काटती है। कभी ये सूरज के करीब होती है तो कभी दूर चली जाती है। जब जमीन सूरज के करीब होती है तो इनका दरमियानी फासला 9 करोड़ 10 लाख माइल्स होता है, और जब जमीन सूरज से दूर होती है तो इनका दरमियानी फासला 9 करोड़ 48 लाख माइल्स हो जाता है। अब अगर हम जमीन और सूरज के दरमियान का एवरेज डिस्टेंस देखें तो बिल्कुल वही फासला है जो मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम ने 1400 साल पहले बताया था। एक मर्तबा अरब के बहुत बड़े बड़े आलिम एक जगह जमा थे और इसी हुजूम में मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम भी तशरीफ फरमा थे। बहस मुबाहिसे में ये बात छिड़ गई कि अरबी में सबसे ज्यादा इस्तेमाल होने वाला लफ्ज अलिफ है, और इस बात पर सब मुत्तफिक हुए। तब उस वक्त अमीरुल मोमिनीन मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम खड़े हुए और अल्लाह की हम्दो सना और मोहम्मद व आले मोहम्मद पर दुरूद के बाद इमाम अलैहिस्सलाम ने एक ऐसा वसी व अरीज खुतबा इरशाद फरमाया कि इस खुतबे में कहीं पर भी अलिफ का इस्तेमाल नहीं हुआ। ये है वो खुतबा जहाँ कहीं भी लफ्ज अलिफ का इस्तेमाल नहीं हुआ। मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम का इल्म इससे भी कहीं बढ़कर है। आप अलैहिस्सलाम का एक और खुतबा है कि जिसमें वो लफ्ज ही नहीं जिसमें नुक्ता लगता है, जबकि आधे से ज्यादा अरबी हुरूफ तहजी में नुक्ते का इस्तेमाल होता है। मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम की हम्दो सना बड़े बड़े साइंसदान करते हुए नजर आए हैं। जॉर्ज जोर्डेक जो कि क्रिश्चियन पोइट्स और ऑथर थे, वो मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम से इतना मुतासिर थे कि उन्होंने मौला इमाम अली अलैहिस्सलाम पर एक किताब लिखी है। थॉमस कार्लाइल जो कि ब्रिटिश हिस्टोरियन और फिलोसोफर थे, उन्होंने अपनी किताब ऑन हीरोज वर्शिप में
مولا امام علی علیہ السلام کے علمی کمالات کی تعریف کی ہے۔ بیرن کارا دیوو، ایلیا پاولووچ، جورجی زیدان، کہلیل جبران، واشنگٹن ارونگ، روڈولف ورچو، ول برانڈ، ہنری لیمنس، رینولڈ نکولسن، یہ تمام مختلف آتھرز، رائٹرز اور فلسفرز ہیں جنہوں نے مولا امام علی علیہ السلام اور ان کے علم کا ذکر کیا ہے، اور ان میں سے کوئی بھی مسلمان نہیں ہے۔ مولا امام علی علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں فرمایا ہے، اللہ کے علاوہ کوئی دیکھنے والا چھپے ہوئے رنگ یا نازک اعضاء کو نہیں دیکھ سکتا۔ یہاں پر مولا نے یہ بتایا ہے کہ کئی لائٹ ویوز اور ہڈن کلر ایسے ہوتے ہیں جسے انسانی آنکھیں دیکھ نہیں سکتی۔ 1800 میں انگلش ایسٹرونومر ولیم ہرشل نے ایسے ہی چھپے ہوئے رنگ کو ڈسکور کیا جسے انفراریڈ ویوز کہتے ہیں۔ مولا امام علی علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں یہ بھی فرمایا ہے کہ ہم انسان اپنے ارد گرد کچھ ایسے جانداروں سے گھرے ہوئے ہیں جنہیں انسانی آنکھ نہیں دیکھ سکتی۔ یہاں امام علیہ السلام نے مائکرو آرگینزمز، وائرسز، بیکٹیریا اور پروٹوزواس کی بات کی ہے جنہیں انسانی آنکھیں دیکھ نہیں سکتی۔ مائکرو آرگینزمز کو 17 سینچری میں انٹونی وین لیو وین ہک نے ڈسکور کیا تھا، جبکہ مولا امام علی علیہ السلام نے 1400 سال پہلے ہی بتا دیا تھا۔ اس کے علاوہ امام علیہ السلام فرماتے ہیں، اللہ کے علاوہ ہر سننے والا ہلکی آوازوں سے بہرا ہے، اور بلند آوازیں اسے بہرا بنا دیتی ہیں، اور دور کی آوازیں بھی اس سے دور ہو جاتی ہیں۔ یہاں امام علیہ السلام نے 3 قسم کی آوازوں کے بارے میں بتایا ہے۔ پہلی وہ آواز جو ہم سن نہیں سکتے، جیسا کہ سائنس کے مطابق کچھ آوازوں کی فریکوینسی 20 ہرٹز کے نیچے ہوتی ہے، ہم انسان اسے سن نہیں سکتے، اسے انفراسونک ساؤنڈز کہتے ہیں۔ مثلا ہماری آنکھ چھپکنے اور خون کی گردش کی آوازیں ہیں۔ دوسری آواز وہ ہے جو ہمیں بہرا کر دیتی ہے، اور سائنس کے مطابق 140 ڈیسیبل سے زیادہ کی آواز ہمیں بہرا کر سکتی ہے۔ اور تیسری آواز جو کہ انسان سے دور ہو جاتی ہے، یہاں پر امام علیہ السلام نے اسپیس یعنی خلا سے آنے والی آواز کی بات کی ہے، جسے CMBR یعنی کوزمک مائکرو ویو بیک گراؤنڈ ریڈیشنز کہتے ہیں۔ اسی طرح مولا علی علیہ السلام نے نہج البلاغہ میں فرمایا ہے، باپ کے درمیان باہمی پیار بیٹوں کے درمیان رشتہ پیدا کرتا ہے، رشتے کو پیار سے زیادہ پیار کی ضرورت ہوتی ہے۔ یہاں پر مولا ہمیں یہ سمجھانا چاہتے ہیں کہ اگر ایک مرد اور عورت ایک دوسرے کو پسند کرتے ہیں تو ان کے بچوں میں بھی یہ پیار پایا جائے گا، اور اگر میاں بیوی کے درمیان نفرت ہو تو یہ نفرت بچوں میں بھی سفر کرتی ہے، یعنی مرد اور عورت کے بچے بیہیویئر کے بھی وارث ہوتے ہیں۔ یہ بات 19 سینچری میں سامنے آئی تھی۔ سب سے پہلے یہ بیہیویئر ایبیجینیسس کے ذریعے کیمیکلز کی فارم میں ٹرانسفر ہو کر ٹرانسمیٹ ہوتا ہے۔ امام علی علیہ السلام فرماتے ہیں کہ بہن بھائیوں کے درمیان دشمنی ماں باپ کے درمیان دشمنی کی وجہ سے ہوتی ہے۔ یہ سب کچھ مولا امام علی علیہ السلام کے علم کے ایک ذرے برابر بھی نہیں تھا۔ مولا امام علی علیہ السلام کا علم کتنا وسیع و توسیع تھا، یہ صرف خدا ہی جانتا ہے۔